अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। आमीन या रब्बिल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरह यूनुस की आयत नंबर 99 से लेकर 104 तक। अल्लाह सुब्हान व तआला कुरान पाक में फरमाते हैं, वलो शाअ रब्बुका लआमना मन फिल अर्ज़ि कुल्लुहुम जमीअन। वलो और अगर शाअ चाहता, रब्बु का आपका रब लआमना तो ज़रूर ईमान ले आते, मन जो भी हैं फिल अर्ज़ि ज़मीन में, कुल्लुहुम सब के सब, जमीअन सारे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आपका रब चाहता तो ज़मीन में सारे के सारे अल्लाह पर ईमान ले आते, यानी कोई भी अल्लाह की नाशुक्री ना करता। लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसा नहीं चाहा, क्योंकि ये बात अल्लाह ताला की हिकमत के खिलाफ थी। वो हिकमत जिसको अल्लाह ताला ही जानते हैं। बल्कि अल्लाह ताला ने इंसान पर हदायत और गुमराही का रास्ता वाज़िया कर दिया और इंसान को ये इख्तियार दिया कि इसमें से किस रास्ते को वो अपनाता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, आफा अंता क्या पस आप तुकरी हो मजबूर करेंगे अन्नासा लोगों को, हत्ता यहाँ तक कि यकून वो हो जाए मोमिनीना ईमान वाले। यानी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये शदीद ख्वाहिश थी कि सारे के सारे लोग मुसलमान हो जाएं, यानी सारे के सारे लोग ईमान ले आए। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप लोगों पर ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, क्योंकि आपके अंदर ना तो इस बात की ताकत है और ना ही आप इस बात के मुकल्लफ हैं, क्योंकि ये बात अल्लाह ताला के अख्तियार में है। अल्लाह ताला जिसको चाहता है हदायत देता है, जिसको चाहता है गुमराह करता है। वमा काना और नहीं है लिनफ्सिन किसी नफ्स के लिए, अन तुमिना ये कि वो ईमान लाए, इल्ला मगर बिइज़्निल्लाहि अल्लाह ताला की इजाज़त के साथ, यानी बा का मैनी साथ, इज़्नी इजाज़त अल्लाह ही अल्लाह ताला की इजाज़त के साथ, यानी अल्लाह ताला की हुक्म के साथ। अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर कोई भी ईमान नहीं ला सकता। वा याजलू और करता है अरिजसा नपाकी को, यानी अल्लाह ताला। वा याजलू और करता है अल्लाह ताला रिजसा नपाकी को, अलल्लज़ीना उन लोगों पर ला याकिलून जो नहीं अक्ल रखते। यानी यहाँ पर नपाकी से मुराद कुफर शिरक, यानी वो लोग जो अल्लाह ताला का इनकार करते हैं, अल्लाह ताला के साथ शिरक करते हैं, वो ऐसे लोग हैं जो अल्लाह ताला के अजाब के हकदार हैं। यानी वो ऐसे लोग हैं जो अक्ल नहीं रखते। कुल ए नबी आप कह दीजिए, इंजिरू देखो, माजा जो भी है फिस समावाती आसमानों में, वलर्जी और ज़मीन में। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इन लोगों से कह दीजिए कि आसमानों और ज़मीन की तख्लीक पर गौर करो, यानी जो कुछ भी है आसमानों और ज़मीन में। वमा तुगनी और नहीं फ़ायदा देते, अल आयातु निशानियाँ, व नुज़ुरु और डराया जाना, अन कौमिन ऐसी कौम को ला युमिनून जो नहीं ईमान लाते। यानी ये अल्लाह ताला की बनाई हुई निशानियाँ, अल्लाह ताला ने जो इस कुरान पाक में बार बार लोगों को डराया, यानी पहली कौमों का तज़किरा करके, कभी अजाब का जिक्र करके, कभी जहन्नम का जिक्र करके। तो अल्लाह ताला फरमाती हैं कि ये बातें जो हैं उन लोगों को फ़ायदा नहीं देती जो अल्लाह पर ईमान नहीं लाते। फ़हल क्या पस
ینتظرون وہ انتظار کرتے ہیں، یا پھر فہل ینتظرون بس نہیں وہ انتظار کرتے، الا مگر مثل ایام الذین مثل ان لوگوں کے دنوں کا، خلو جو گزر چکے، من قبلہم ان سے پہلے. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا یہ لوگ ان لوگوں کے مثل دنوں کا انتظار کرتے ہیں جو ان سے پہلے گزر چکے. یعنی کس طرح اللہ تعالیٰ نے کافروں کو تباہ و برباد کر دیا اور ایمان والوں کو نجات دی. یعنی جس طرح ہم نے قوم نوح کا، قوم عاد، قوم سمود یعنی تمام قوموں کا تذکرہ پڑھا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا یہ لوگ بھی ان لوگوں کی طرح انتظار کر رہے ہیں؟ کل نبی آپ کہہ دیجئے فانتظروا بس انتظار کرو، انی بے شک میں بھی معکم تمہارے ساتھ ہوں، من المنتظرین انتظار کرنے والوں میں سے. یعنی آگے اللہ تعالیٰ نے اس بات کی وضاحت کر دی کہ وہ کس بات کا انتظار کر رہے ہیں. ثم پھر ننجی ہم نجات دیتے ہیں، رسولنا اپنے رسولوں کو، والذین ان لوگوں کو، آمنو جو ایمان لائے، کذالک اسی طرح، حقاً لازم ہے، علینا ہم پر، ننجی المؤمنین ننجی نجات دینا، المومنین ایمان والوں کو. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جیسا کہ ہم نے پہلی قوموں کے ساتھ کیا کہ ہم بھی ان لوگوں کے ساتھ ایسا ہی کریں، یعنی ایمان والوں کو بھی نجات دے دے اور نبی کو بھی، اور کافروں کو تباہ و برباد کر دے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ کر رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو نجات دیں گے، یعنی آخر میں فتح ایمان ہی کی ہوگی. قل اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کہہ دیجئے، یا ایھا الناس اے لوگو، ان کنتم اگر ہو تم، فی شکین شک میں، من دینی میرے دین کے بارے میں. یعنی ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا، ایک اللہ پر ایمان لانا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے لوگو کیا تم اس بارے میں شک کرتے ہو؟ فلا اعبدو بس نہیں میں عبادت کرتا، الذین ان لوگوں کی، تعبدون جن کی تم عبادت کرتے ہو، من دون اللہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ. ولیکن لیکن، اعبدو میں عبادت کرتا ہوں، اللہ کی، الذی وہ ذات پاک، یتوفاکم جو فوت کرتا ہے تم کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں تو اس ذات کی عبادت کرتا ہوں جو تم کو زندگی اور موت دیتا ہے، یتوفاکم جو تم کو فوت کرتا ہے، یعنی وہ ذات جو اس بات پر قادر ہے کہ جب چاہے جس کو چاہے ہلاک کر سکتا ہے. وہ امرتو اور میں حکم دیا گیا ہوں، ان اکونا یہ کہ میں ہو جاؤں، من المومنین ایمان والوں میں سے. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس بات کا حکم دیا ہے کہ میں تابع دار لوگوں میں سے ہو جاؤں، مومنوں میں سے ہو جاؤں. یعنی میں ہرگز ان لوگوں کی عبادت نہیں کرتا جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے ہو، بلکہ میں تو ایک اللہ کی عبادت کرتا ہوں اور اسی کی طرف بلاتا ہوں. باقی ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے. کل انشاءاللہ ہماری سورہ یونس مکمل ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.